बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, BNN डिजिटल मीडिया टीवी से। चाइना का नए साल का आगाज़ है, न्यू ईयर स्टार्ट हो रहा है। चाइना में सेलिब्रेशंस चल रही हैं। चाइना पाकिस्तान का अहम तरीन दोस्त मुल्क है। प्रेसिडेंट पाक चाइना बिजनेस कम्युनिटी गुल मोहम्मद मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गुल साहब पाकिस्तान और चाइना के दरमियान कारोबारी समाजी ताल्लुकात के हवाले से दहाइयों से काम कर रहे हैं। प्रेसिडेंट साहब, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। चाइना से आपकी बड़ी गहरी और पुरानी रफ़ाकत है। चाइना में साल नौ का आगाज़ हो रहा है, क्या पैगाम देंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं BNN टीवी को खुशामदीद कहता हूँ और शुक्रगुज़ार हूँ कि आप आए और मेरा माशाअल्लाह। मौक़िफ़ जानने के लिए वक़्त निकाला। तो ये जैसे आपने देखा है कि दुनिया जहाँ में न्यू ईयर को बहुत सेलिब्रेट करते हैं, तो चाइनीज़ न्यू ईयर भी जो है ना, उसका आगाज़ बाद औक़ात फरवरी के एंड में, बाद औक़ात मार्च के शुरू में, बाद औक़ात जनवरी के एंड में, इस तरह डेटें जो है ना इनकी आगे पीछे होती हैं। इस साल जो है 2026 ये 17-18 फरवरी से इसका आगाज़ है और इनका हर साल जो है ना वो किसी न किसी एनिमल के साथ जो है ना वो उसको मंसूब करते हैं। और ये जो साल है ये हॉर्स ईयर है और इसमें वो पिक्चर्स में भी आप देखेंगे कि जब वो सेलिब्रेट करेंगे तो उसमें हॉर्स को वो इस तरह देखना चाहते हैं। मैं आपको उसका बताना चाहूँगा कि जैसे घास खाता हुआ हॉर्स नहीं, बल्कि सर को बुलंद किया हुआ हॉर्स, ये उनका पसंदीदा जो है वो हॉर्स है जिसके लिए उन्होंने इस साल को मंसूब किया। मैं फ़र्स्ट टाइम 86 में जो है ना वो चाइना चाइना। के शहर काशगर गया। जी। तो उस वक्त के जो हालात हैं और आज के हालात में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक़्त ये जो जश्न था ये बहुत सादगी से मनाया जाता था और वहाँ पे जो थी हर जगह पे आपको छोटे छोटे बल्ब नज़र आते थे। ये जैसे हमारे घरों में बल्ब पहले होते थे ना, 100 वाट का, 100 70 वाट वाट का, का। 200 वाट का, और ज़्यादा लाइटिंग के लिए हम इस्तेमाल करते थे। लेकिन वहाँ पे आपको 25 वाट से ज़्यादा बल्ब नज़र नहीं आता था। अच्छा, ऐसे अच्छा, अच्छा। लगता था जैसे दिया जल रहा है। क्या बात! लेकिन आज का चाइना आप जाके देखें तो वो बिजली को, इलेक्ट्रिसिटी को उन्होंने ऐसा है जैसे ज़मीन पे पानी की तरह बहा दिया हुआ है। जैसे ही रात रात होती है पूरा शहर जगमगा जाता है और इसमें बड़े या छोटे शहर का फ़र्क नहीं है। आप काशगर में चले जाएँ या किसी और दूर दराज इलाके में चले जाएँ या गांजू, बीजिंग, शंघाई चले जाएँ, आपको वैसे ही जो है वो ब्राइटनेस और लाइटिंग जो है वो नज़र आएगी। और फिर उसके बाद ये है कि आज ये जो होती है ना इनकी न्यू ईयर नाइट, यानी 17 की जी, और जी। 18 की दरमियानी शब जो होगी, उस दिन ये फायरवर्क्स का इत्तेमाम करते हैं बहुत ज़्यादा और वो भी जो है वो काबिल दीद होता है। हम तो अरसे से मुख्तलिफ़ मौक़ों पे ये प्रोग्राम वहाँ पे देखे हैं, लेकिन ज़्यादातर जैसे आपने लाहौर में या दूसरे बड़े शहरों में देखा है कि जब ईद होती है तो लोग जो है वो अपने अपने घरों को चले जाते हैं। इसी तरह वहाँ भी जो बड़े शहर आपको खाली नज़र आएंगे, लोग अपने अपने शहरों पे चले जाते हैं, पूरा साल काम करते हैं और इन दिनों में जाके वो अपने ईद अपने फैमिली के साथ मनाते हैं और इसी दौरान शादियों के इत्तमामात होते हैं और दूसरे घरेलू फंक्शन जो है ना उनके होते प्रेसिडेंट साहब, पाकिस्तान में जब ईद होती है, चूँकि हम लाहौर में हैं, आप तो बड़े पक्के लाहौरिये हैं, अंदरून से आपका ताल्लुक़ है, तो हम बड़े पकवान बनते हैं, मीठे भी, नमकीन भी, मटन, बिरयानी, पुलाव और अनवाع अक़साम के खाने। तो चाइनीज़ नेशनल डेज़ पे या अपने इवेंट्स पे ये सेलिब्रेशन फूड के हवाले से क्या सिलेक्शन होती है उनकी? हैं। ये ऐसा है कि उधर मुख्तलिफ़ इलाक़ों की भी मुख्तलिफ है। अब जैसे ये शिनजान वगैरह का इलाका है, ये मुस्लिम एरिया है, यहाँ पे जो है वो ज़्यादा लैम्प इस्तेमाल किया जाता है। और फिर मुख्तलिफ़ और इलाके हैं जहाँ पे बीफ का इस्तेमाल ज़्यादा है। और फिर जो इनकी जो है सी फूड के इर्द गिर्द का है, उसमें सी फूड बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो खाने पीने में तो ये बहुत इत्तेमाम करते हैं। तो इनकी कोशिश ये होती है कि खाना इतना हो कि सब खा लें तो फिर भी कुछ बच जाए, क्योंकि इन्होंने वो वक्त भी देखा है जब इनके पास खाने की तंगी थी।
اور یہ کوئی سینکڑوں سال پہلے کی بات نہیں ہے، یہ اسی چند دہائیوں پہلے کی بات ہے، جی تقریباً 40-50 سال کے پہلے کا جو ہے نا وہ دورانیہ ہے جس میں یہ سلسلہ تھا، اور ہر ایک آدمی ایک دوسرے سے جو ہے جب ملتا تھا تو یہی پوچھتا تھا چیفن میو کہ آپ نے کھانا کھایا ہے یا نہیں کھایا، اور وہ آگے سے کہتا تھا چھی کولا کھا لیا ہے، وہ کہتا تھا کہ میں کئی دن کا بھی بھوکا ہوں، تو لیکن آپ نے جواب یہی دینا کہ میں نے کھانا کھا لیا ہے، کہ کہیں وہ دوسرا ہی یہ سن کے برداشت نہ کر سکے کہ میرا ساتھی بھی عرصہ سے بھوکا ہے۔ وہ وقت بھی چائنیز قوم نے دیکھا، اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ان کو اچھی قیادت ملی، اور اس قیادت نے اس قوم کو، جو کہ دنیا میں اتنی معروف بھی نہیں تھی، کوئی ان کو اتنا جانتا بھی نہیں تھا، اس کو ترقی کے مناظر طرح کرتے ہوئے اس وقت وہ دنیا کی بہترین قوم ہے۔ ان کی رہائش آپ دیکھیں، ان کے پلازے آپ دیکھیں، ان کے بزنس سینٹر آپ دیکھیں، آپ کو جدید ترین سہولتیں اس میں میسر آئی۔ اور ہم ابھی آپ نے بات کی کہ ہم لاہوری ہیں، بائی بورن ہم لاہور سے جی تعلق ہے جی ہمارا، اور بچپن سے یہ سنتے آ رہے ہیں کہ جنہیں لاہور نہیں دیکھا وہ جمیا نہیں۔ جی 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 لیکن میں آج اس میں تھوڑی ترمیم کروں گا کہ جس نے چائنا نہیں دیکھا وہ جمے ہی نہیں، کیا اور اس بات. کے چائنا کو دیکھنے کے بعد اس کو کسی اور چیز کو دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں رہتی۔ میں نے بہت سے کنٹریز کا سفر کیا ہے، میں انگلینڈ بھی گیا ہوں، میں یو ایس اے بھی گیا ہوں، میں مسلم کنٹری میں بھی گیا ہوں، لیکن میں نے کہیں پہ بھی کوئی نئی چیز نہیں دیکھی کہ جو ہم نے چائنا میں نہ دیکھی ہے۔ تو چائنا سے جا کے آپ کو کوئی کسی بھی جگہ پہ کوئی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ آپ نے کوئی انوکھی چیز دیکھ لی ہے۔ اتنی ترقی ہے، جی صحت میں انہوں نے ترقی کی ہے، جی ہر معاملے میں ملک کو بہتر سے بہتر کی طرف لے گئی۔ پریزیڈنٹ صاحب، آخر میں آپ سے، چونکہ ہم نے ساری چائنا کی بات کی ہے، چونکہ آپ پاکستان اور چائنا کے درمیان بزنس کمیونٹی کا برج کا ایک رول پلے کرتے ہیں، سماجی حوالے سے بھی آپ کردار ادا کرتے ہیں، سماجی اعتبار سے چینی قوم کیسی ہے؟ پاکستان میں اگر کوئی ایونٹ آ جائے، عید آ جائے یا ویسے چھٹیاں آ جائیں، تو ان ہالیڈیز سے یا اس ایونٹ سے 5 دن پہلے ہمارے تمام جو ورکر سٹاف آفیسرز وہ کہنا شروع ہو جاتے ہیں جی چھٹیاں آ گئی ہیں، جی عید کی بہت رش ہے، عید کے بعد پھر وہ عید گزر جائے گی، ابھی عید گزری ہے جی، پورا سٹاف نہیں ہوا، 5 دن اور ویٹ کریں۔ تو چائنا کی جو قوم ہے وہ سماجی حوالے سے اس طرح کیسی ہے کہ ان کے کام کی پنکچوئلٹی کیسی ہے، ڈسپلن کیسا ہے؟ ایسا ہے کہ ڈسپلن کے معاملے میں تو وہ ایک بہت اچھی اور ایک ذمہ دار قوم ہے، اور جہاں چھٹیوں کی بات آپ کرتے ہیں وہ سارا سال کام کرتے ہیں۔ جی ایون دین یہ جو ویکلی ہالیڈیز بھی ہوتی ہیں فیکٹریوں وغیرہ میں، یہاں پہ بھی کام جو ہے نا وہ ہاں جی سٹاف کرتا ہے۔ باقی جب تک بات یہ رہ گئی کہ یہ ان کا ایونٹ، ہمارے تو عیدیں 2-3 ہوتی ہیں، شبرات ہوتی ہے، مختلف ایونٹ ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ جو ہے نا وہ یہی ایونٹ ان کا بڑا ایونٹ ہے جو ان کا نیو ایئر ہوتا ہے۔ تو اس پہ وہ بھی ایک ہفتہ پہلے چھٹی سٹارٹ کر دیتے ہیں، اور ایک ہفتہ بعد، یعنی 15 دن وہ نظام بالکل بند رہتا ہے، اور اس بعض جگہ پہ اس سے بھی زیادہ وہ فیکٹریوں میں کھلتے کھلتے ٹائم لگ جاتا ہے، لیکن منیمم 15 days جو ہے نا، 1 week بیفور اور 1 week آفٹر، یہ جو ہے نا یہ اتنا ٹائم مسٹ جو ہے نا وہ یوز ہوتا ہے وہ ان ایام میں، اور یہ وہ اس کا انتظار کرتے ہیں۔ کئی لوگ تو 2-2 سال بعد جاتے ہیں اپنے، کیونکہ علاقوں کا ایک شہر سے دوسرے شہر کا بعض جگہ پہ 2-2 3-3 دن کا ٹرین کا سفر ہے، تو اس لیے وہ لوگ جو ہے نا اس کو بہت اچھے طریقے سے مناتے ہیں اور بہت خوشی سے مناتے ہیں، اور ان کی جو امنگیں ہوتی ہیں کہ ہم اپنے بزرگوں سے ملیں گے، اپنے بھائیوں سے ملیں گے، اپنی فیملی سے ملیں گے، تو وہ لازمی کوشش کرتے ہیں کہ ان دنوں میں ہم وہاں اپنے گاؤں، اپنے شہر، اپنی جگہ پہ پہنچیں۔ پریزیڈنٹ پاک چائنا بزنس کمیونٹی گل محمد مرزا صاحب ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، انہوں نے چائنا کے نیشنل ڈے پر اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سال نو کا آغاز ہے، چائنا چینی قوم کو ہم
دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ پاکستان اور چائنا کی لازوال دوستی اور پیار بھرا تعلق دہائیوں کی ایک شاندار مثال ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور تمام عالم جہاں کو امن و سلامتی، ترقی، خوشحالی اور محبت رواداری یگانگت نصیب فرمائے۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات، اللہ نگہبان۔